बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। नून लीग के अंदर वो कौन से ऐसे लोग थे जो आखिरी वक्त तक वज़ीर आज़म साहब को इस बात पर कायल करते रहे कि किसी तरह जनरल कमर जावेद बाजवा को मज़ीद 1 साल की एक्सटेंशन दे दी जाए, तोसी दे दी जाए। अब वो जो लोग हैं उनके नाम तो सामने आ चुके हैं और जो मैंने थंबनेल बनाया है वो थंबनेल देखकर भी आप हैरान हो जाएंगे कि वो कौन से लोग हैं। लेकिन मैं इशारतन ये बात कर दूं कि नून लीग के अंदर एक जो इस्टेब्लिशमेंट सोच है वो अभी भी मौजूद है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो जिस कैंप से ताल्लुक़ रखते हैं वो भी आप सबको मालूम है। तो सर, पाकिस्तान के अंदर ये मुमकिन ही नहीं है कि इस्टेब्लिशमेंट के तर्जुमान उनके वफादार सियासी जमातों के अंदर ना हो। सियासी जमातों के अंदर हर किस्म के लोग मौजूद होते हैं। एंटी इस्टेब्लिशमेंट भी होते हैं, इस्टेब्लिशमेंट को सपोर्ट करने वाले भी होते हैं, इस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ भी होते हैं, हर किस्म के लोग मौजूद होते हैं। तो मुझे ये खबर जो है ये खबर मुझे ऐसे मिली कि मैंने खुद अपने एक सहाफ़ी दोस्त के साथ बैठकर शादमान, लाहौर का जो इलाका शादमान, वहाँ पर हम एक मार्केट में बैठे हुए थे। तो वहाँ पर बैठकर हम कुछ डिस्कशंस कर रहे थे। अब वो जो डिस्कशंस हो रही थी उन डिस्कशंस के अंदर हमने एक बात की कि हम तक जो खबर पहुंची वो एक हमारे सहाफ़ी दोस्त हैं, उन्होंने हम तक पहुंचाई। और उस वक्त जनरल कमर जावेद बाजवा जो हैं उनके हवाले से ये फैसला नहीं हुआ था कि हुकूमत उनको कोई एक्सटेंशन देना चाह रही है, लेकिन एक उड़ती उड़ती खबर हमारे तक पहुंची और हम उसके ऊपर बैठकर तज्जिया कर रहे थे। तो मेरा यही मौक़िफ़ था आखिरी वक्त तक कि जनरल कमर जावेद बाजवा को हुकूमत, नून लीग, खास करके नून लीग जो है वो एक्सटेंशन देने के ऊपर रजामंद है। लेकिन इस हवाले से नवाज शरीफ साहब इनकार कर चुके हैं। और जो मेरे दूसरे दोस्त इस जानिब मौजूद थे, लेफ्ट साइड पर जो मेरे साथ बैठे थे, उन्होंने इस बात की मुखालफत की। उन्होंने कहा कि जी इस हवाले से वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो बेशक खुद भी देना चाहें या कोई पार्टी के लोग भी कहें कि उनको एक्सटेंशन दे दी जाए, लेकिन वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के इस बयान को नवाज शरीफ साहब रद्द कर देंगे, क्योंकि अब नवाज शरीफ साहब चाहते हैं कि फ़ौज का नया सिपा सलार आए और वो ये फ़ौज पाकिस्तान का सरबराह बने। क्योंकि अगर बार बार एक्सटेंशन देते जाएंगे तो ये लानत हम पर आएगी, ये लानत हम पर नाजिल होगी, ये सारा कीचड़ हमारे अपने कपड़ों पर गिरेगा और जो कीचड़ की छींटें हैं वो बाद में साफ करना मुश्किल हो जाएंगी। वो किसी भी सर्फ एक्सेल, ब्राइट, वॉशिंग पाउडर से नहीं साफ होंगी। तो ये जो खबर थी उनकी बिल्कुल दुरुस्त साबित हुई और वो मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं और हमने एक साथ जो है वो जर्नलिज्म में काम किया। और ये जो खबर थी ये उन लोगों के ऊपर बिजली बनकर नाजिल हुई जो लोग एक्सटेंशन देने के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को इस बात पर कायल कर रहे थे कि किसी तरह जनरल कमर जावेद बाजवा को मज़ीद 1 साल की एक्सटेंशन दे दी जाए। अब जब नवाज शरीफ साहब तक ये खबर पहुंची तो नवाज शरीफ साहब ने इस एक्सटेंशन को ठुकरा दिया, उन्होंने मुस्तरद कर दिया और उन्होंने कहा कि पहले इस हुकूमत ने, इससे पहले जो हुकूमत थी इमरान खान साहब की, उसने जो किया वो आप सबके सामने। और आप सबको शायद याद होगा कि इमरान खान साहब ने जब जनरल कमर जावेद बाजवा को 3 साल की एक्सटेंशन दी थी, नोटिफिकेशन जारी हुआ था, तो उसके बाद इमरान खान साहब ने मौक़िफ़ ये अपनाया था कि मुल्क के वसी तर मुफाद में और मुल्क की सिक्योरिटी के मामलात को मद्देनज़र रखते हुए मैं जनरल कमर जावेद बाजवा आर्मी चीफ को मज़ीद 3 साल की तोसी दे रहा हूँ। तो उन्होंने 3 साल की तोसी दे दी। अब ये हुकूमत के अंदर जो है वो कुछ लोग, बल्कि अगर मैं नाम ले लूँ वो मुझे कोई शर्मिंदगी नहीं है, कोई हिचकिचाहट वाली बात नहीं है, कि ख्वाजा आसिफ और राना तनवीर जो हमेशा से इस्टेब्लिशमेंट की कुर्बतों के, हमेशा से आप समझ लें कि वो कायल रहे। इस्टेब्लिशमेंट की कुर्बतों ने उनको अपने तरफ ऐसे धकेला कि उन्होंने हमेशा इस्टेब्लिशमेंट की ताबेदारी भी की, वफादारी भी निभाई और उसके साथ साथ कभी वो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ उस हद तक नहीं गए। तो राना तनवीर और ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो आखिरी वक्त तक GHQ के चक्कर लगा रहे थे। जनरल कमर जावेद बाजवा से उनकी मुलाकातें भी हुई और इस हवाले से मेरे पास तमाम तर तफसीलात मौजूद हैं। और ये बिल्कुल भी कोई गलत खबर नहीं है कि जनरल कमर जावेद बाजवा को इसलिए नून लीग के कुछ लोग तोसी देने की बात कर रहे थे कि आइंदा आम इंतखाबात तक मामलात बेहतर हो जाएंगे, इमरान खान साहब भी राज़ी हो जाएंगे, अपना भी रांझा राज़ी कर लांगे, तो उसके बाद मामला ठीक हो जाएंगे। तो
اس وقت جو ہے وہ نواز شریف صاحب نے ایک ماسٹر اسٹروک کھیلا اور انہوں نے جنرل قمر جاوید باجوہ، جن کا فیصلہ نواز شریف نے کرنا تھا نا، شہباز شریف صاحب تو نو ڈاؤٹ وزیر اعظم ہیں، لیکن فیصلہ تو آخری نواز شریف کا ہوگا، کیونکہ نواز شریف صاحب زیادہ سینئر ہیں شہباز شریف صاحب سے، اور 3 دفعہ وہ اس ملک کے الیکٹڈ پرائم منسٹر رہے، تو فیصلہ تو آخر میں نواز شریف کا ہونا تھا۔ تو نواز شریف صاحب نے جی یہ فیصلہ کیا کہ کسی بھی طرح اس بات کو تسلیم نہیں کیا جائے گا اور جنرل قمر جاوید باجوہ کو ایکسٹینشن نہیں دی جائے گی۔ تو جس باجوہ نے نواز شریف کو نکالا بقول نواز شریف اور مسلم لیگ نون کے، اسی نواز شریف نے باجوہ صاحب کو پکڑ کر باہر پھینک دیا، ان کو پکڑ کر باہر سائڈ پر کر دیا اور ان کو ایکسٹینشن نہیں ملی۔ تو سر یہ بات تو پھر سچی ثابت ہو گئی کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ زیادہ اسٹرانگ ثابت ہوئے کہ ایک پرائم منسٹر جس نے اپنے دور میں ایک سابق وزیر اعظم، جب وہ وزیر اعظم تھے، انہوں نے اپنے دور میں ایک 5ویں نمبر کے جنرل قمر جاوید باجوہ کو اٹھا کر ملک کا سپہ سالار آرمی چیف مقرر کر دیا۔ لیکن جب عمران خان صاحب کی حکومت سے پہلے کی بات کر رہا ہوں، جب نواز شریف صاحب کی حکومت تھی، پینما آیا، باجوہ صاحب جو ہیں وہ آرمی چیف تھے، نواز شریف صاحب جو ہیں ان کو اپنے عہدے سے فارغ ہونا پڑا پینما کے کیس میں۔ سپریم کورٹ کا جو 5 آرڈر بینچ ہے، 5 رکنی بینچ، اس کا فیصلہ کہ نواز شریف صاحب نااہل ہیں، تو الزام باجوہ صاحب پر لگا کہ انہوں نے نکلوایا۔ اور پاکستان کے اندر جتنے بھی وزرائے اعظم آئے، ان میں سے آج تک کوئی بھی اپنی 5 سالہ آئینی مدت پوری نہیں کر سکا، اور الزام یہی لگتا رہا کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ وزرائے اعظموں کو نکالتی رہی اپنے مقاصد کے لیے، اپنے جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ ذاتی مفاد کے لیے، اور ملک پر قابض ہونے کے لیے، جمہوریت کو داغدار کرنے کے لیے۔ اس قسم کے الزامات لگتے رہے۔ جنرل نالج کی کتابیں اٹھا کر دیکھ لیں، اس کے بعد آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، تو سر آپ کو یہ چیزیں سننے کو پڑھنے کو ملیں گی۔ تو اس کے بعد جی نواز شریف صاحب نے باجوہ صاحب کو نکالا، اور رانا تنویر اور خواجہ آصف، بلکہ نون لیگ کے اندر میں 1-2 نام اگر اور لے لوں، خواجہ سعد رفیق، ملک احمد خان، یہ جو 4 شخصیات ہیں، ان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بہت قربتیں ہیں، ابھی کی نہیں بہت پرانی قربتیں ہیں۔ بلکہ اگر آپ محمد زبیر عمر صاحب کا بھی نام شامل کریں، جنرل عمر کے بیٹے ضیاء الحق کے انتہائی قریبی تصور کیے جانے والے جنرل عمر، ایک بیٹے اسد عمر صاحب جو ہیں وہ پی ٹی آئی میں ہیں، اور ایک جو زبیر عمر صاحب ہیں وہ نون لیگ میں ہیں۔ تو سر یہ جو 5 شخصیات ہیں نون لیگ کے اندر، یہ آپ سمجھ لیں کہ پالیسی میکرز ہیں نون لیگ کے۔ اگر نون لیگ چل سکتی ہے تو ان کے ساتھ چل سکتی ہے، ورنہ نون لیگ ان کے بغیر فارغ ہے، نون لیگ کا کوئی نام و نشان نہیں ہے۔ رانا تنویر ایک بہت منجے ہوئے سیاستدان ہے، ایک بڑے سیزنیبل پارلیمنٹیرین ہے، بہت پرانے پارلیمنٹیرین ہے۔ خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ ایک بہت پرانے پارلیمنٹیرین ہیں، اور یہ وہ پارلیمنٹیرینز ہیں جو شاہ محمود قریشی صاحب کے والد کے دور سے الیکشن لڑ رہے ہیں، بلکہ اس سے بھی پہلے کے الیکشن لڑ رہے ہیں۔ تو سر یہ وہ لوگ ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کو ناراض نہیں کر سکتے، البتہ اپنا رانجھا راضی کر سکتے ہیں، اور وہ کسی بھی طرح سے کر سکتے ہیں۔ تو نواز شریف صاحب نے جی آخر میں یہی بات کروں گا کہ نواز شریف صاحب نے باجوہ صاحب کو الوداع کہا، اس لیے کہا کہ وہ مزید ایکسٹینشن دینے کے قائل نہیں تھے، مزید ایکسٹینشن دینے کے حق میں نہیں تھے۔ تو انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ چلے جائیں تو زیادہ بہتر ہے، اور ہم ایک نیا آرمی چیف اپوائنٹ کر دیں۔ جبکہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ اپنے پارٹی رہنماؤں کی باتیں سن کر حیران تو ہوئے، لیکن ساتھ ساتھ ان کا بھی مائنڈ سیٹ بن رہا تھا کہ اگر جنرل قمر جاوید باجوہ کی ایکسٹینشن پر اتنا ہی اصرار کیا جا رہا تو پھر دے دی جائے۔ لیکن نواز شریف صاحب نے آخری ٹائم پر جو ماسٹر اسٹروک کھیلا وہ مددگار ثابت ہوا۔ تو اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔